सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। क़यामत के दिन एक औरत को अल्लाह के दरबार में हाजिर किया जाएगा, एक खातून को अल्लाह के दरबार में हाजिर किया जाए। और ये औरत कौन होगी? ये बेनमाजी औरत होगी। इसको अल्लाह के हुजूर हाजिर किया जाएगा। जब इसे अल्लाह के हुजूर हाजिर किया जाएगा तो इससे पूछा जाएगा कि तूने नमाज क्यों ना पढ़ी, तूने नमाज क्यों छोड़ दी, नमाज क्यों ना पढ़ी। वो औरत जवाब देगी, अर्ज करेगी, या अल्लाह मुझे अपने खामिद के, अपनी फैमिली के काम काज में फुर्सत नहीं मिलती थी और खामिद के खौफ की वजह से ये फरीज़ा अदा नहीं हो सकता था। खामिद के खौफ की वजह से, खामिद के काम की वजह से मैं नमाज ना पढ़ सकी। ये वजह सुनकर मेरा अल्लाह हुक्म देगा कि फिरौन की बीवी हजरत आसिया को हाजिर किया जाए। जब हजरत आसिया हाजिर होगी तो इस बेनमाजी औरत को कहा जाएगा कि अब तू बता कि तेरा खामिद ज्यादा जालिम था या आसिया का खामिद फिरौन ज्यादा जालिम था। हाय हाय, मई बता, तेरा खामिद ज्यादा जालिम था या आसिया का खामिद ज्यादा जालिम था। अल्लाह ताला फरमाएगा, देखो आसिया एक जालिम शख्स की बीवी थी, एक जालिम बादशाह की बीवी थी, एक जालिम शख्स की बीवी थी। और कैसी इबादत गुजार थी, कैसी मुत्तकी परहेजगार थी, कैसी मेरी महबूबा थी। अगर किसी खामिद का जुल्म किसी को नमाज से रोकता तो सबसे पहले आसिया को रोकता, सबसे पहले आसिया नमाज छोड़ देती, सबसे पहले आसिया इबादत छोड़ देती। इसके बाद मेरा अल्लाह फरमाएगा, ऐ बेनमाजी औरत, खामिद का तेरा उज़र गलत है और खामिद का उज़र गलत है। तू खुद गाफिल थी और गफलत की वजह से तूने नमाज ना पढ़ी, गफलत की वजह से तूने नमाज का दामन छोड़ दिया, गफलत की वजह से तूने कुरान का दामन छोड़ दिया, गफलत की वजह से तूने मेरी इबादत का दामन छोड़ दिया। उसके बाद मेरा अल्लाह हुक्म फरमाएगा, फरिश्तों इस औरत को, इस बदबख्त और बदकिस्मत औरत को घसीटते हुए ले जाओ, जहन्नम में दाखिल कर दो। मेरी बहनों, मेरी माओ, अगर आखिरत की जिंदगी इज्जत से गुजारना चाहती हो, अगर आखिरत की जिंदगी एक मकाम से गुजारना चाहती हो, अगर आखिरत की ना खत्म होने वाली जिंदगी वकार से गुजारना चाहती हो तो खुदारा नमाज का दामन कभी ना छोड़। बनी इसराइल की एक औरत हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुई, अर्ज गुजार हुई, ऐ अल्लाह के नबी, मुझसे एक गुनाह हो गया था, बाद में मैंने तौबा भी कर ली है, आप दुआ करें अल्लाह ताला मेरी तौबा कबूल फरमाए और मेरे गुनाह माफ़ फरमाए। सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछ ही लिया, ऐ खातून, तुझसे कौन सा ऐसा गुनाह हुआ है, कौन सा ऐसा गुनाह हुआ है, कौन सी ऐसी गलती हुई है, कौन सी ऐसी खता हुई है जिसकी दुआ कराने तू इतने दूर से मेरे पास आई है। वो खातून कहने लगी, बनी इसराइल की औरत कहने लगी, ऐ अल्लाह के नबी, मुझसे गुनाह ये हुआ था कि मैंने जिनाह किया था और मैं हामिला हो गई थी। हामिला हुई, मुझसे एक बच्चा पैदा हुआ। अब बच्चा पैदा हुआ तो मैं अपने इस गुनाह को छुपाने की खातिर, अपनी इस गलती को छुपाने की खातिर, अपनी इस खता को छुपाने की खातिर मैंने उस बच्चे को ज़िबा कर दिया, मैंने उस बच्चे को कत्ल कर दिया और ज़िबा करके मैंने उसे मिट्टी के सुपुर्द कर दिया। यही मुझसे गुनाह हुआ है। ऐ अल्लाह के नबी, आप दुआ करें अल्लाह ताला मेरी तौबा कबूल फरमाए और मेरे गुनाह माफ़ फरमाए। हाय, अल्लाह के नबी ने जब सुना कि इस औरत ने जिनाह किया है जिसके सबब एक बच्चा पैदा हुआ, इस औरत ने अपने इस गुनाह को छुपाने की खातिर उस मासूम बच्चे को ज़िबा कर दिया, मार दिया, कत्ल कर दिया। एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है जवानों। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये सुनकर जाहो जलाल में आ गए। आपने फरमाया, बदबख्त औरत, वो गुनहगार औरत, यहाँ से निकल जा, यहाँ से दफे हो जा, तूने एक मासूम बच्चे की जान ले ली है, तो दफे हो जा, निकल जा यहाँ से, कहीं ऐसा ना हो आसमान से आग उतरे और तेरी नहूसत के सबब हम सबको जला के राख कर दे। जब उस औरत ने देखा अल्लाह के नबी जाहो जलाल में आ गए हैं तो वो औरत टूटे दिल के साथ वहाँ से उठी, घर निकल गई। जब ये औरत टूटे दिल के साथ यहाँ से निकली तो उधर से हजरत सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम हाजिर हुए, वही लेकर आए, ऐ अल्लाह के नबी, अल्लाह फरमा रहा है कि तूने एक तौबा करने वाली का दिल क्यों तोड़ा। ऐ मूसा, तूने तौबा करने वाली का दिल क्यों तोड़ा।
اے موسیٰ تو نے توبہ کرنے والی کا دل توڑ کر خالی ہاتھ واپس کیوں بھیج دیا؟ کیا تو نے بھی اس عورت سے زیادہ بدتر گناہ کرنے والا کوئی نہیں دیکھا؟ کیا تو نے اس عورت سے بھی زیادہ گناہ کرنے والا نہیں پایا آج تک؟ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے جبریل، کیا اس عورت سے بھی زیادہ بدتر گناہ کرنے والا اس دنیا میں کوئی رہتا ہے؟ کیا اس عورت سے بھی بدتر گناہ کرنے والا اس دنیا میں کوئی اور بھی ہو سکتا ہے؟ یہ سن کر حضرت جبریل علیہ السلام نے عرض کی اے اللہ کے نبی، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والا، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والا شخص اس عورت سے بھی زیادہ بدتر گناہ کرنے والا ہے۔ جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑ دیتا ہے، جوانو، وہ نوجوان اس زانیہ عورت سے بھی بدتر گناہ کرنے والا ہے۔ خدا را اس گناہ سے بچیں، نماز کا دامن ہرگز نہ چھوڑیں۔ اللہ تعالیٰ جب ناراض ہوتا ہے روٹی بند نہیں کرتا۔ جوانو، اللہ تعالیٰ جب ناراض ہوتا ہے رزق بند نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ جب ناراض ہوتا ہے سورج کو حکم نہیں دیتا کہ فلاں شخص میرا نافرمان ہے، تیری کرنیں اس کے آنگن میں نہیں جانی چاہیے۔ نہ بندے نہ، اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو سجدوں کی توفیق چھین لیتا ہے۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو من اجڑ جاتا ہے۔ اس سید کو اتنا تو بتا دو، جس بندے کا من بھی اجڑ جائے اس کے پلے رہتا ہے کیا ہے؟ اے بندے، نماز پڑھ اس سے پہلے کہ تیری نماز پڑھی جائے۔ وہ ایک سردار تھا، ایک غلام تھا۔ جو سردار تھا وہ بے نمازی تھا، اور جو غلام تھا وہ 5 وقت کا نمازی تھا، 5 وقت کا نماز۔ ایک دن یہ سردار اور یہ غلام کہیں جا رہے تھے، جاتے جاتے اذان کی آواز آئی۔ غلام نے کہا سردار جی آپ یہاں ٹھہریں، میں چاہتا ہوں نماز پڑھ کے آتا۔ سردار نے کہا ٹھیک ہے جاؤ، جلدی واپس آنا، ہم نے آگے سفر کرنا ہے، میں یہاں بیٹھتا ہوں۔ یہ غلام گیا مسجد کے اندر، اس نے مسجد کی دہلیز پر قدم رکھا، اس نے وضو کیا، اللہ اکبر، مسجد کے اندر گیا، اس نے جماعت کے ساتھ نماز پڑھی۔ نماز پڑھنے کے بعد اس غلام نے کیا کیا؟ قرآن اٹھایا، پڑھنے لگ گئے۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کا آج سے 1400 سال پہلے کا وہ جملہ مجھے آج تک نہیں بھولا۔ آپ نے فرمایا یا باری تعالیٰ، میں تیری عبادت تیری جنت کی لالچ کے لیے نہیں کرتا، اور نہ ہی تو جہنم کے خوف سے کرتا ہوں۔ مالک، میں تو تیری عبادت بس اس لیے کرتا ہوں کہ تو لائق ہی عبادت کی ہے، تو لائق ہی بندگی کی۔ ایک شخص حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کے پاس آیا، کہنے لگا یا علی، میں نے آپ کے بارے میں کچھ سنا ہے۔ کہا جی کیا سنا ہے؟ کہا جی میں نے سنا ہے کہ تو اللہ سے باتیں کرتا ہے اور اللہ تیرے سے باتیں کرتا ہے۔ آپ نے فرمایا میاں تو نے بالکل ٹھیک سنا۔ کہا وہ کیسے؟ کہا میاں، جب میرا دل کرتا ہے کہ میں اپنے رب سے بات کروں تو میں نماز پڑھنے لگ جاتا ہوں، اور جب میرا دل کرتا ہے کہ میرا اللہ مجھ سے بات کرے تو میں قرآن اٹھاتا ہوں، پڑھنے لگ جاتا ہوں۔ اب یہ غلام مسجد کے اندر گیا، نماز پڑھنے کے بعد اس نے قرآن اٹھایا، پڑھنے لگا۔ اب باہر بیٹھا سردار اس کے انتظار میں تھا، سارے نمازی نماز پڑھ کے واپس چلے گئے، یہ غلام مسجد کے اندر ہی بیٹھا۔ جب وہ سردار باہر بیٹھا تھکا تو آہستہ آہستہ اٹھا، جاؤں پتہ کروں کہاں مر گیا ہے غلام۔ یہ سردار اٹھا، یہ آیا مسجد کی دہلیز پر، اس نے قدم رکھا، جہاں مسجد کے جوتے پڑے ہوئے ہوتے وہاں آ کے رک گیا، اندر نہ گیا، جوتوں والی جگہ پہ آ کے رک گیا، آوازیں دینے لگا اور غلام کہاں مر گیا ہے؟ اور سارے نمازی نماز پڑھ کے واپس چلے گئے، تیری ابھی تک نماز ختم نہیں ہو، اور جلدی باہر آ، ہم نے آگے سفر کرنا، اور جلدی باہر نکل، ہم نے آگے سفر کرنا ہے، اور ہم نے آگے سفر کرنا ہے۔ جب اس سردار نے بار بار غلام کو آواز دی تو غلام نے اندر سے قرآن مجید بند کیا۔ غلام مسجد کے اندر بیٹھا، کہنے لگا سردار جی میں کیا کروں کہ جو خدا تجھے مسجد کے اندر نہیں آنے دیتا وہ خدا مجھے مسجد سے باہر نہیں جانے دیتا۔ میں کیا کروں، میں مجبور ہوں، میرا مالک مجھے باہر جانے بھی نہیں دیتا۔ جو خدا تجھے مسجد کے اندر نہیں آنے دیتا وہ خدا مجھے مسجد کے باہر نہیں جانے دیتا۔ اے بندے، نماز پڑھ اس سے پہلے کہ تیری نماز پڑھی جائے۔